अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन काम, मैं इसलिए मेवान हूँ और हाज़िर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन काम, कभी आपका ऐसा इत्तेफ़ाक हुआ हो कि आप किसी एक काम से गए हों किसी जगह पे और आपके कम से कम 5-6 काम एक ही जाने में, एक ही गो में हो गए हों और आपको ये भी याद होगा कि आप उस दिन कितने खुश थे कि आपने एक तीर से जो है वो 5-6 शिकार कर लिए थे। तो नाज़रीन करम, आज हम डिस्कस करेंगे एक ऐसी स्पाइस की बारे में, एक ऐसे मसाले के बारे में जिससे आप एक तीर से जो है वो 5 नहीं बल्कि 10 शिकार कर सकते हैं। और आज तक ये स्पाइस हमारे किचन में मौजूद थी, हमें पता ही नहीं था। जैसे कि और दीगर स्पाइसेस जो दीगर मसाले जो हैं वो हमारे किचन में मौजूद होते हैं और हमें उनकी अहमियत का बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं होता कि वो कितने जो हैं वो अहम हैं और हमारी सेहत के लिए वो कितने कारगर साबित हो सकते हैं। रीज़न उसकी सिर्फ़ और सिर्फ़ ये होती है नाज़रीन काम कि हमारी जो है वो मालूमात में जो है वो चीज़ नहीं होती, हमारी मालूमात की कमी होती है। तो आज हम एक ऐसे स्पाइस की तरफ जा रहे हैं, एक ऐसे स्पाइस की तरफ बढ़ रहे हैं जो 1 नहीं, 2 नहीं, 3 नहीं बल्कि 5-5 और 10-10 जो है वो आपकी सेहत के हवाले से आपके कई मामलात वो हल करने वाली स्पाइस जो है वो आज हम दरियाफ्त करेंगे, जो कि आपकी आँखों के सामने, आपकी नज़रों के सामने आप रोज़ाना उसे इस्तेमाल कर रहे होते हैं। तो नाज़रीन करम, बढ़ते हैं वीडियो की जानब। आगे बढ़ने से पहले आपसे गुज़ारिश है कि अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे, आपको कुछ मालूमात दे, आपके इल्म में कुछ इज़ाफ़ा हो, तो इसको लाइक ज़रूर कीजिए, इसे शेयर कीजिए। अगर कोई अच्छी बात दूसरों तक पहुँचेगी, तो मेरा ख़्याल है ये सदका जारिया भी होगा। तो नाज़रीन करम, बढ़ते हैं वीडियो की जानब। जी नाज़रीन करम, सबसे पहले बात करते हैं हम उसी स्पाइस के बारे से जिसके बारे में मैंने आपसे शुरू में बात की। आज हम बात करेंगे ज़ीरे के हवाले से। जी हाँ, क्यूमिन सीड इसे अंग्रेज़ी में कहते हैं और इसे उर्दू में ज़ीरा कहते हैं। ये आपकी तकरीबन तमाम किचन में, जो इंडिया और पाकिस्तान में जितने भी हम लोग खाने इस्तेमाल कर रहे होते हैं, ज़ीरा जो है वो एक अहम इंग्रीडिएंट के तौर पर इस्तेमाल किया जाता है। आपको अंदाज़ा नहीं है नाज़रीन किराम कि इस ज़ीरे के अंदर कितनी कुदरत ने एक पोटेंशियल रखी हुई है। आपको इससे अंदाज़ा हो जाएगा कि एक साइंसी तहकीक जो है वो मैं आपके साथ शेयर करता हूँ कि 100 ग्राम जो ज़ीरा है, उसके पीछे कुदरत ने कितनी बहुत बड़ी एक पोटेंशियल रखी हुई है, उसके अंदर क्या-क्या चीज़ें जो हैं वो कुदरत ने डाली हुई हैं। आप ज़रा एक नज़र ये देख लीजिए कि इसके अंदर सबसे पहली जो आपको चीज़ मिल रही होती है वो आयरन मिल रही है। जी हाँ, आप खून की आप में कमी है, हीमोग्लोबिन ख़ास तौर पे जो है वो जो रेड सेल्स हैं, वो आपके अगर कम है, तो आयरन जो है वो सबसे बेहतरीन जो है वो उसका इलाज है। तो आयरन की इसमें मिकदार जो है वो यानी एक 100 ग्राम अगर आप ज़ीरा लेंगे, तो आयरन की मिकदार उसमें तकरीबन 600 के लगभग जो है वो मिलीग्राम आपको मिलते हैं। इसके बाद नाज़रीन काम, जो इसमें जो दूसरी चीज़ है वो है कैल्शियम। कैल्शियम आपको जैसे कि पता भी है कि हड्डियों के लिए और हमारी जो पूरे का पूरा ढांचा है, पट्ठों के उज़लात, आपके जो मसल्स हैं, उनके लिए इनकी बहुत ज़्यादा अहमियत है। और जैसा कि आपको पता है कि कैल्शियम दूध में भी पाया जाता है और ये वही कैल्शियम है, बल्कि दूध के मुकाबले का कैल्शियम जो है वो क्यूमन सीड्स में पाया जाता है। और ये कितना होता है? ये तकरीबन 900 से ज़्यादा मिलीग्राम आपको एक 100 ग्राम में मिलता है। इसके बाद आ जाते हैं नाज़रीन किराम मैग्नीशियम की तरफ। मैग्नीशियम जो है वो आपके पट्ठों के लिए ज़रूरी है, आपके जो दीगर जो आपके जो नर्वस सिस्टम है उसके लिए बहुत ज़रूरी है। क्रैम्प्स आपको पड़ रहे होते हैं, आपकी मैग्नीशियम की कमी होती है। तो ये मैग्नीशियम की जो मिकदार इसमें हमें मिल रही है वो है 366 मिलीग्राम, यानी 350 मिलीग्राम से भी ज़्यादा मिकदार में आपको मैग्नीशियम मिल रहा है। इसके बाद आते हैं इसमें फास्फोरस। क्या है फास्फोरस? आपको पता है कि हड्डियों के लिए एक बेहतरीन जो है वो टॉनिक है। कैल्शियम और फास्फोरस, ये दोनों चीज़ें हमारे हड्डियों के लिए एक बेहतरीन टॉनिक का काम कर रही होती हैं। ये हमारी हड्डियों के लिए बेहतरीन जो अगर कोई मिनरल्स हैं तो ये हैं कैल्शियम और फास्फोरस। तो फास्फोरस तो आपको 500 मिलीग्राम इसमें मिल रही है। फिर इसके बाद नाज़रीन साहब एक और जो बेहतरीन जो इसका काम है, पोटाशियम जो है वो दिल की जो आपकी सेहत है
اس کے لیے ایک بہترین اللہ نے اس میں جو منرل رکھی ہوئی ہے، یعنی اور اس کو سپر فوڈ کا درجہ جو منرل دے رہی ہے وہ ہے پوٹاشیم. اور پوٹاشیم آپ کو پتہ ہے کتنی ہے اس میں؟ 1000 ملی گرام؟ جی نہیں. 1500 ملی گرام؟ جی نہیں. اس میں تقریباً جو ہے وہ 1800 ملی گرام آپ کو پوٹاشیم ملتی ہے. اور آپ اگر بازار میں جائیں گے پوٹاشیم کی اگر 1 ملی گرام کی گولی آپ خرید کر لائیں گے 10 پلتے والی، تو کم از کم وہ آپ کو 600 سے 700 روپے کے اندر وہ ملے گی. اور کام کس پہ کرے گی؟ اور اس پہ بھی بھروسہ کچھ بھی نہیں ہے کہ وہ جو سنتھیٹک ہے، جو کیمیکل سے بنی ہوئی جو آپ چیز لا رہے ہیں اس کا، اور اس جو کیون سیڈ کے اندر جو قدرت نے میگنیشیم دی ہوئی ہے، پوٹاشیم دی ہوئی ہے، آئرن دی ہوئی ہے، اس کے اندر جو ہے وہ آپ کو جو ہے وہ فاسفورس دی ہوئی ہے، کتنی چیزیں قدرت نے اس میں آپ کو دے دی ہوئی ہے. تو ناظرین کرام، یہ ایک ایسی سپائس آپ کے کچن میں موجود ہے کہ ایک تیر سے آپ کوئی 5-10 شکار جو ہے وہ کر سکتے ہیں، صرف لینے کا طریقہ میں آتا ہوں. تو ترکیب بتانے سے پہلے میں آپ سے یہ گزارش ضرور کروں گا کہ اپنے علم میں اضافے کے لیے چیزوں کو تھارولی دیکھا کیجیے، گوگل کا یوز کیجیے، اپنی جو علمی استعداد ہے اس کو بڑھائیے. جو آپ کو معلوماتی کوئی بھی ویڈیو ملتی ہے، کوئی بھی چیز کہیں سے بھی آپ علم جو ہے وہ اپنا ضرور حاصل کریں تاکہ آپ کے علم میں اضافہ ہو. ہمارے پاس علم ہوتا، ہمارے پاس نالج ہوتا، تو میرے خیال ہے اتنی بہت ساری جو آج تک ہم چیزیں کرتے آئے ہیں، میرے خیال ہے وہ ہم نہ کرتے، اور یہ کیمیکل دعائیں وغیرہ وغیرہ. تو بغیر کوئی وقت ضائع کیے آپ کو میں بتاتا ہوں کہ اس کا طریقہ کار کیا ہے، اس کو لینے کا طریقہ کار کیا ہے. تو سب سے پہلی چیز جو ہے ہم شروع کرتے ہیں ہڈیوں کی جو صحت ہے اس سے. یعنی کیلشیم اگر آپ نے بڑھانا ہے، اپنے ہڈیوں کا کوئی آپ کو ایشو ہے، خاص طور پہ جو ہے وہ اس کا جو زیادہ جو فائدہ ہے وہ شوگر کے لوگوں کو زیادہ فائدہ ہو سکتا ہے، کیونکہ ان کی ہڈیوں میں بھربھرا پن جو ہے وہ زیادہ آ جاتا ہے. 1 چمچ جو ہے وہ آپ کیون سیڈز کو گرائنڈ کر لیں، یا 100 گرام کو گرائنڈ کر لیں. پھر اس میں سے 1 چمچ جو ہے وہ چائے والی، زیادہ نہیں، 1 گلاس دودھ میں آپ روزانہ استعمال کریں. آپ کے کیلشیم کا مسئلہ حل، آپ کے فاسفورس کا مسئلہ حل، آپ کی ایون جو ہے وہ جتنی بھی میں نے آپ کو چیزیں گنوائی ہیں، کیونکہ اس 1 جو چائے کی چمچ جو آپ ڈال رہے ہیں اس میں وہ تمام کی تمام چیزیں جو ہیں وہ پوٹاشیم، وہ فاسفورس، وہ میگنیشیم، وہ کیلشیم، وہ آئرن، یہ سب کی سب چیزیں اس میں جاری ہیں. تو روزانہ کا آپ اگر آپ اس کا آپ عمل کر لیں گے، رات کو سونے سے پہلے یہ آپ جب ڈرنک لے لیں گے تو یہ آپ کے لیے ایک سپر ڈرنک کا درجہ رکھے گا. اس کے بعد آپ جو ہے وہ اس کو ہاضمے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں. آپ کو بلاٹنگ ہے، گیس ہے، کوئی بھی تکلیف آپ کو ہو رہی ہے تو اس کو آپ جسٹ اس کو ویسے بھی آپ لے سکتے ہیں، جس طریقے سے آپ اجوائن لیتے ہیں اسی طرح آپ اس کو پھانک بھی سکتے ہیں، اور اوپر سے پانی پی سکتے ہیں. اور اس کا کہوہ جو ہے وہ اگر آپ بنا کر پی لیں گے تو کمال ہو جائے گی. یعنی 1 گلاس پانی کو ابالیں، وہ ابلنا شروع ہو جائے، اس میں 1 چائے کی چمچ جو ہے وہ زیرہ آپ ڈال لیں، اور اس کو تھوڑی دیر ابلتا رہنے دیں. ٹھنڈا ہونے پر اس کو آپ استعمال کریں، اور اس کو آپ مستقل بنیادوں پر اگر استعمال کریں گے تو بہترین رزلٹ آپ کو ملیں گے. یعنی شوگر لیول آپ کا کم کر سکتا ہے، یعنی گلائسیمک انڈیکس اس میں بہت زیادہ کم ہوتا ہے. آپ کے دل کے لیے، آپ کے جگر کے لیے، آپ کے گردوں کے لیے، آپ کے دیگر جتنے بھی مسائل ہیں ہاضمے کے، اس کے لیے یہ ایک سپائس ہے. آپ اسے استعمال کریں گے اور آپ کو مزہ آ جائے گا کہ یہ ایک، اس کو جب آپ اپنا ایک بنا لیں گے 10-15 دن کے بعد تھوڑا سا وقفہ کر لیں، 10-15 دن تک آپ اس کو مسلسل استعمال کر سکتے ہیں. تو اگر آپ کو اس ویڈیو سے اس کو دیکھنے سے کوئی فائدہ ہو تو میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا. ملتے ہیں آپ کے ساتھ کسی اور ویڈیو، کسی اور موضوع میں، تب تک کے لیے دیجیے اجازت. اللہ آپ کا حامی و ناصر.